अस्सलाम वालेकुम। इकॉनमी मैटर्स में खुशामदीद। मैं हूं शाहजेब अहमद। सबसे पहले शामिल करेंगे टॉप स्टोरीज। इंडस्ट्री में बिजली के कम इस्तेमाल पर भारी चार्जेस, ज़्यादा पर रियायत मिलेगी। हुकूमत का सोलर पर मुंतकली रोकने के लिए नया टैरिफ लाने का मंसूबा। कम इस्तेमाल करने वाली सनतों पर ज़्यादा फिक्स चार्जेस लगाने की तजवीज़। IMF के साथ मालूमात शेयर, आइंदा 2 माह में नाफिज होने का इम्कान। नए बजट में आबी वसाइल के लिए सिर्फ 179 अरब रुपए मुख्तस करने की तजवीज़। वजारत ने 969 अरब रुपए मांगे। बड़े आबी मंसूबों की बरवक्त तकमील चैलेंज बन गई। बादशाह दयामिर और दासू डैम के लिए 25-25 अरब, मोहम्मद डैम के लिए 39 अरब रखने का इम्कान। और मईशत के लिए बुरी खबर, तिजारती खसारे में 17% से ज़ायद इजाफा। इब्तदाई 11 माह में अजम 34 अरब 75 करोड़ डॉलर से तजावुज़। बरामदात 27 अरब 90 करोड़ डॉलर, दरामदात 62 अरब 66 करोड़ डॉलर पर पहुंच गई। अब कुछ जिक्र करेंगे गैर मुल्की करेंसीज का। इंटरबैंक में डॉलर की कदर में 3 पैसे की कमी देखी गई है, जिसके बाद इसकी कीमत 278 रुपये 42 पैसे पर आ गई है। यूरो के हवाले से आपको बताएं, इसकी कदर में आज 29 पैसे की कमी देखी गई, जबकि बरतानवी पाउंड 85 पैसे सस्ता हुआ है, जिसके बाद इसकी कीमत 373 रुपये 79 पैसे पर आ गई है। बात करेंगे गोल्ड मार्केट की भी। मुल्क में सोने की कीमत में एक दिन की कमी के बाद तेजी देखी जा रही है। फी तोला 1500 रुपये महंगा हुआ है। कीमत 4,69,285 रुपये पर आ गई है। 10 ग्राम सोना 1300 रुपये महंगा हुआ। इंटरनेशनल मार्केट को देखें तो $14 फी औंस इजाफे से 4,468 डॉलर पर पहुंच गई है। आज के मौजू की तरफ आते हैं। आज के प्रोग्राम में हम जिक्र करेंगे नए बजट की तैयारियों का। आने वाले बजट को मुश्किल तरीन करार दिया जा रहा है। मुल्क की मौजूदा मुआशी सूरत हाल को देखा जाए, मशरक़ वस्ता की जो बहरान है उसको देखा जाए, तो इसके बाइस रिलीफ की उम्मीद कम लगाई जा रही है। हर साल बजट पेश करने से पहले हुकूमत की जानिब से जो रिलीफ के ऐलानात किए जाते हैं वो इस दफ़ा कहीं दिखाई नहीं दे रहे। हुकूमती टीम में से भी किसी ने रस्मी तौर पर भी अच्छी खबरों की उम्मीद नहीं दिलाई अब तक। ऐसे में सामने आने वाली इतलात के मुताबिक ग्रीन एनर्जी के फ़रोग को भी धचका लगने की उम्मीद इस वक्त जाहिर की जा रही है। जो इंपोर्टेड सोलर पैनल्स हैं, इस पर टैक्स को 10 से बढ़ाकर 18% करने की इतलात सामने आई। फिर अगर बात की जाए इलेक्ट्रिक और हाइब्रिड गाड़ियों की, व्हीकल्स की, तो यहाँ भी कुछ अच्छी खबरें सामने नहीं आई। इसी वक्त इलेक्ट्रिक गाड़ियों पर 1% रियायती GST लिया जा रहा है इस वक्त, और IMF की जानिब से इसको बढ़ाकर 18% करने का मुतालबा भी किया जा रहा है। फिर हाइब्रिड व्हीकल्स पर 8% GST को भी 18% करने की तजवीज़ सामने आई है। अगर ऐसा होता है तो इन इक़दामात से वज़ीर आज़म के विजन 2030 को धचका लगेगा। इस पर आज हम बात करेंगे साबिक एनर्जी सेक्रेटरी मोहम्मद यूनुस ढाका साहब से, और रावलपिंडी चैम्बर के सदर उस्मान शौकत साहब भी हमारे साथ मौजूद होंगे। लेकिन उससे पहले आपको ज़हीर अली खान की रिपोर्ट दिखाते हैं। नए माली साल में हाइब्रिड और इलेक्ट्रिक गाड़ियां महंगी होने का खदशा। IMF ने स्टैंडर्ड सेल टैक्स आयद करने का मुतालबा जो कर रखा है। हुकूमत ने टैक्स बढ़ाया तो पाकिस्तान में काबिल तजदीद तवानाई प्लान और इलेक्ट्रिक व्हीकल्स का फरोग मुतासिर हो सकता है। इस वक्त हाइब्रिड गाड़ियों पर मौजूद रियायती सेल्स टैक्स 8% है, जिसे बढ़ाकर 18% करने और इलेक्ट्रिक गाड़ियों पर 1% रियायती टैक्स को भी 18% तक बढ़ाने की तजवीज़ है, जिससे इलेक्ट्रिक कारें, मोटरसाइकिल, रिक्शे, बसें और ट्रक मजीद टैक्स की जद में आएंगे। इलेक्ट्रिक पिकअप, ट्रैक्टर और डबल कैबिन गाड़ियों पर भी टैक्स बढ़ेगा। स्टेक होल्डर्स ने वज़ीर आज़म से टैक्सों का बोझ कम रखने का मुतालबा किया है। प्राइम मिनिस्टर का जो विजन है 30% बाई 2030, वो आप अचीव नहीं कर सकते। एनवायरनमेंट वाले कहते हैं अडॉप्ट करना है। स्टेट बैंक ने EVs की LC रोकी हुई है, और इस तरफ आप टैक्स बढ़ा रहे हैं। FBR अगर टैक्स बढ़ाता है तो इसका मतलब है कि जो विजन है PM का, उसको आप नेगेट कर रहे हैं। अगर तो गवर्नमेंट इस शोबे की हौसला अफजाई करना चाहती है तो उस पर जो टैक्सेस हैं वो कम करने होंगे। टैक्सेस और जो परमिशंस हैं, उसके जो रेगुलेटरी अप्रूवल्स हैं, उनको आसान किया जाए, उसमें बिजनेस में एंट्री आसान की जाए, तो ये उसी सूरत में उसकी हौसला अफजाई हो सकती है। वरना तो बाकी शोबों की तरह ये भी जवाल का शिकार हो जाएगा। सोलर पैनल्स पर भी GST 10 से बढ़ाकर 18% करने का कहा जा रहा है, जिससे मुतबादिल तवानाई के सार्फिन की लागत और अखराजात बढ़ जाएंगे। हमारे मेहमान भी हमारे साथ मौजूद हैं। यूनुस साहब, सबसे पहले मैं आपकी तरफ आऊँगा। यूनुस साहब, एक तरफ तो हुकूमत एनर्जी सेविंग के दावे कर रही है, फिर दूसरी जानिब जैसे कि हमने जिक्र किया, बजट में जो इकदाम किए जा रहे हैं उससे हाइब्रिड इलेक्ट्रिक गाड़ियाँ और जो सोलर पैनल्स हैं वो मजीद महंगे हो जाएंगे। तो IMF की जानिब से तो ये जोर दिया जा रहा है कि हाइब्रिड गाड़ियों पर टैक्स 8 से बढ़ाकर अब 18% कर दिया जाए। इलेक्ट्रिक गाड़ियों पर भी 1% टैक्स को भी 18% करने की तजवीज़ सामने आ रही है। फिर दीगर सेक्टर्स पर भी कई टैक्स आयद किए जाने के इम्कानात हैं। लग तो ऐसा ही रहा है कि इस बजट से सिर्फ टैक्स की सुनामी सामने आएगी।
بات یہ ہے کہ ساری دنیا اس وقت جو انرجی جو ہے نا ماڈرن جو گرین انرجی کی طرف جا رہی ہے، اور ہمیں اللہ تعالیٰ نے بڑا اچھا دیا ہوا ہے. یہاں پہ ہمارے پاس پورا سال سولر انرجی ہوتی ہے، اور آپ دیکھیں کہ ہمارے عوام نے کس طرح، عام لوگوں نے، ہمارے بزنسز نے اپنے پرائیویٹ انیشیٹو جس کو ہمیں کہنا چاہیے اس کے تحت کتنا سولرائزیشن ہو گئی اس ملک میں. اب اس سولرائزیشن کو آپ صرف اس وجہ سے روک رہے ہیں کہ آپ کے جو ڈسکوز ہیں ان کے نقصانات میں اضافہ ہو رہا ہے. تو بات یہ ہے بھائی، جب بھی کوئی اس کو ہم کہتے ہیں ڈسرپٹیو ٹیکنالوجیز یا ڈسرپٹیو یہ دنیا میں اب ٹیکنالوجیز بھی آ رہی ہیں، اور یہ ضرور پرانی چیزوں کو سائڈ پہ کریں گی اور آگے بڑھیں گی. آپ کو سولرائزیشن کو روکنے کے بجائے ڈسکوز کو ڈس بینڈ کرنا یا اس کو پرائیویٹائز کرنا اس طرح سوچنا چاہیے تھا، بجائے اس کے کہ آپ سولرائزیشن کو کم کریں. اور IMF کے کہنے کو اگر آپ جو الیکٹریسٹی اور کلین انرجی کی طرف نہیں جا رہے اور فیول کے اپنے امپورٹس کو روکنے کی طرف یا اس کو کم کرنے کی طرف نہیں جا رہے، تو پھر تو میں یہی کہہ رہا ہوں نا کہ جو ہمارا پھر کوئی ویژن نہیں، پھر یہ صرف ہم IMF کے حوالے سے ہی چل رہے ہیں، اور یہ ملک یا یہ اکانومی جو ہے اس کا اپنا کوئی ڈائریکشن مجھے نظر نہیں آتی. اسی وجہ سے یہ کہنا. بالکل. اور یونس صاحب، ہم بجلی کے شعبے کی بات کریں تو IMF کو جنوری میں ریٹس بڑھانے کی بات کی گئی ہے، جبکہ اگر ہم پہلے ہی دیکھیں تو ریٹس بہت زیادہ ہیں. انڈسٹری ہو یا گھریلو صارفین ہو، سبھی اس وقت پریشان ہیں. ہم کیوں دوبارہ IPPs کے ساتھ، کیپیسٹی پیمنٹس کے ساتھ جو ری نیگوشیشن ہے وہ نہیں کر پا رہے؟ دیکھیں، اس وقت جو سب سے زیادہ جو کاسٹ آ رہی ہے بجلی کی تھرمل میں، وہ آ رہی ہے جو ہمارے LNG پلانٹس ہیں اور جو ہمارے امپورٹڈ کول کے اوپر پلانٹس ہیں، ان کی آ رہی ہے تھرمل میں. باقی جو تھر کول کے اوپر ہے وہ سب سے اس وقت سستی بجلی ہمیں دے رہے ہیں. تو ہمیں یہ سوچنا چاہیے کہ جو مہنگی بجلی کو کس طرح ہم سسٹم سے نکالیں. میں ایک سیدھا سا آپ کو مشورہ دیتا ہوں کہ جو ہمارے جو بھی یہ LNG کے پلانٹس ہیں، جو 3 پلانٹس ہم نے لگائے تھے، چوتھا بھی شاید اس میں زبردستی انکلوڈ کیا گیا ہے، تو یہ 3-4 پلانٹس جو LNG کے ہیں یہ گورنمنٹ کے ہی پیسے سے لگے ہوئے ہیں. تو گورنمنٹ ایک دفعہ اس کو اپنی بکس میں ریٹائر کر دیں ان کو، یہ ساری اس کی کیپیسٹی پیمنٹ کو، تو ایک بہت ساری آپ کی کیپیسٹی پیمنٹ نیچے آ جائے گی. گورنمنٹ خود بھی کر سکتی ہے نا، بجائے اس کے کہ اب ہر سال آپ سرکولر ڈیٹ کے اوپر اپنے نقصانات کرتے رہیں اور ان نقصانات کا آپ بجٹ سے پیسہ دیں. آپ ایک دفعہ یہ جو مہنگی بجلی کے پلانٹس جو کہ سرکار کے پاس ہیں اس کو آپ رائٹ آف کر دیں، ان کی جو کاسٹ ہے اس کو رائٹ آف کر دیں. ایک دفعہ یہ نقصان آپ لکھ دیں اپنے بجٹ میں، اس کے بعد گورنمنٹ کو بھی ریلیف مل جائے گا، پبلک کو بھی ریلیف مل جائے گا اور بجلی سستی ہو جائے گی آپ کی. ایسے بہت سارے گورنمنٹ کے پاس انیشیٹوز ہیں جس کو اب کہتے ہیں نا آؤٹ آف باکس سوچنا، اور نئے آنے والے ڈسرپٹیو جو ٹیکنالوجیز اور یہ جو فیوچر آ رہا ہے بجلی کا بھی، انرجی کا بھی، کیونکہ اب لوگ سولرائزیشن کی طرف جا رہے ہیں. اب جتنا آپ بجلی مہنگی کرتے جائیں گے لوگ سولرائزیشن کی طرف جائیں گے، آپ کے اخراجات اور آپ کے نقصانات بڑھتے جائیں گے. جیسے جیسے گرڈ سے لوگ چھوڑیں گے بجلی لینا تو آپ کے ڈسکوز کے نقصانات ویسے بھی بڑھیں گے. تو اس نقصانات کو آج لکھ لیں اپنے اس کتاب پہ، ایک دفعہ ان نقصانات کو سائڈ پہ کر دیں، رائٹ آف کر دیں اور بجلی سستی کر دیں، تو شاید گرڈ سے لوگوں کا نکلنا بھی کم ہو جائے، انڈسٹری شاید گرڈ پہ چل سکے گی. تو اس وقت تو آپ دیکھیں نوری آباد میں اس جگہ پہ لوگ سولر اور ونڈ پاور لگا رہے ہیں اور نکل رہے ہیں گرڈ سے. تو آپ کی جو پالیسیز ہیں وہ کہیں پہ بھی جو بجلی کے شعبے کو منافع بخش یا نقصانات سے کم کرنے کی پالیسی نظر نہیں آ رہی. تو اس کو تھوڑا سا آؤٹ آف باکس سوچیں کہ کس طرح ہم مہنگے پلانٹس کو سسٹم سے نکال دیں، ان کے کیپیسٹی چارجز کو سسٹم سے نکالیں. IPPs کے ساتھ کتنی دفعہ آپ نیگوشیٹ کریں؟ 2-3 دفعہ تو آپ کر چکے ہیں. صحیح. لیکن اس کے لیے آپ کے پاس پھر ایک پالیسی پراپر ہونی چاہیے. یہ کوئی کسی ٹیبل پہ بیٹھ کے آپ زبردستی کم زیادہ کرانے کی بات نہیں. ایک پالیسی کے تحت آپ بتائیں کہ کس طرح آپ ان نقصانات کو ایک سائڈ پہ کر دیں، ان اخراجات کو، خاص طور پہ کیپیسٹی پیمنٹس کو کس طرح سائڈ پہ کیا جا سکتا ہے. جیسے میں نے آپ سے کہا کہ گورنمنٹ کے اپنے پلانٹس ہیں تو گورنمنٹ وہاں سے تو کیپیسٹی چارج کو فوراً رائٹ آف کر سکتی ہے کہ جی ٹھیک ہے ہم سستی بجلی لوگوں کو دینا چاہتے ہیں. یہ ہم نے جو پلانٹس لگائے تھے وہ اب مہنگے ہو گئے، ہمیں اندازہ نہیں تھا کہ RLNG اتنی مہنگی ہو جائے گی، یہ غلط فیصلہ تھا، ہم اس کو اب آج رائٹ آف کر دیتے ہیں. تو اس طرح کی چیزیں کی جا سکتی ہیں. گورنمنٹس جو ہوتی ہیں وہ تھوڑے سے آؤٹ آف باکس بھی سوچتی ہیں، لانگر ٹرم ویژن بھی دیکھتی ہیں اور اکنامک گروتھ کو ایز اے ہول دیکھتی ہے. ٹرانزیکشن بیس پہ جہاں پہ ہو کہ جی آج اس کا نقصان ہو جائے گا، آج اس کا فائدہ ہم کر لیں، یہ پیسے بچا لیں، یہ نہ خرچ کریں، اس طرح نہیں ہوتا. ایک پلان جب ہوتا ہے تو اس میں اخراجات، نقصانات، اس کو سب کا اور منافع، اس کو پروز اینڈ کونس کو دیکھا جاتا ہے اور پھر ایک پلان بنایا جاتا ہے. لیکن جیسے ہے کہ IMF کے کہنے کے اوپر ہی اگر پالیسیز اور بجٹ اور سارے چل رہے ہیں. ہم تو ٹیرف پالیسی بھی IMF چلا رہی ہے، آپ کی ٹریڈ پالیسی IMF چلا رہی ہے، اور IMF آپ کا انرجی سیکٹر بھی IMF چلا رہی ہے. تو یہ تو میرے خیال ہے ہم نے بہت سارا ان کو رول دے دیا. ان کا رول تو تھا آپ کی جو
फॉरेन एक्सचेंज का या आपका जो एक्सटर्नल साइड की जो प्रॉब्लम्स थे उसको हैंडल करना। तो आपने तो पूरी इकोनॉमी उनके हवाले कर दी है। बिल्कुल, जैसे कि आप फरमा रहे हैं कि पूरी इकोनॉमी इस वक्त IMF के हवाले कर दी गई है। ज़ाहिर है इस वक्त जितनी भी पॉलिसीज़ तैयार हो रही हैं उनको शामिल करके इस वक्त ये सोच विचार की जा रही है और आउट ऑफ द बॉक्स इस वक्त सोचने की ज़रूरत है हुकूमत को। चैम्बर ऑफ कॉमर्स रावलपिंडी के सदर इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं उस्मान शौकत साहब भी, उनको भी शामिल गुफ्तगू करते हैं। उस्मान साहब, वज़ीर-ए-आज़म से भी सनतकारों की और बिज़नेस कम्युनिटी की मुसलसल मुलाकातें हो रही हैं, क्या मुतालबात सामने रखे गए हैं वज़ीर-ए-आज़म के और हुकूमत के, और जो मुतालबात रखे गए हैं किसी भी बात पर इत्तफाक हुआ है बिज़नेस कम्युनिटी के साथ अब तक? जी बहुत शुक्रिया आज प्रोग्राम में मदऊ करने का। बिल्कुल, हमारी प्राइम मिनिस्टर साहब से मुलाकात हुई और तमाम कारोबारी कम्युनिटी के चेंबर्स ऑफ कॉमर्स के सदूर की इस मीटिंग में हमने उनसे यही बात की जो काफ़ी अरसे से तमाम बिज़नेस कम्युनिटी कर रही है कि कॉस्ट ऑफ डूइंग बिज़नेस और ईज़ ऑफ डूइंग बिज़नेस के एनवायरनमेंट को पैदा किया जाए। और इसमें प्राइम मिनिस्टर साहब ने हमें ज़्यादा सुना और हर बात को गौर से उन्होंने अपनी इनपुट भी दी और बज़ाहिर तो ये हमें उम्मीद है कि हमारी जो इनपुट्स गई हैं प्राइम मिनिस्टर साहब को उनको वो ज़रूर शामिल करेंगे। और देखिए, जो हमने प्राइम मिनिस्टर साहब से बात प्राइमरीली की वो यही थी कि उन्होंने भी कहा कि ये एक्सपोर्ट लेड ग्रोथ का बजट होना चाहिए और हमने भी यही बात की कि अगर आज आप एक्सपोर्ट लेड ग्रोथ चाहते हैं तो आप अपने जो एक्सपोर्ट लेड इंसेंटिव्स हैं उनको लेके आइए, टैक्सेशन निज़ाम में एक्सपोर्टर के लिए बेहतरी लेके आइए। इस वक्त बहुत ज़्यादा जो हमारा इशू एनर्जी कॉस्ट का है उसको देखिए, क्योंकि रीजनली अगर हम कंपेटिटिव नहीं होंगे इन चीज़ों में तो हमारा मुकाबला, हमारी ज़र मुबादला, हमारी एक्सपोर्ट्स नहीं बढ़ सकती। आज भी प्राइम मिनिस्टर साहब से यही बात की गई कि जो टैक्स बर्डन है वो बढ़ता है, टैक्स बेस नहीं बढ़ती। तो टैक्स बेस को बढ़ाने के लिए ग्रेजुअल जो है टैक्स को नीचे आना चाहिए। इस पर हमें प्राइम मिनिस्टर के साथ की तरफ से मुस्बत जवाब भी मिला। और हाँ, एक चीज़ बहुत जो खुशाइन थी प्राइम मिनिस्टर साहब की तरफ से, उसका ऐलान भी हुआ कि जो टैक्स रिफ़ंड सेल्स टैक्स के और दूसरे जो स्टकअप हुए हुए हैं एक्सपोर्टर्स के, खासकर जो बिलियंस में हैं, उनको उन्होंने कहा कि 15 जून से पहले चेयरमैन FBR को कि वो रिलीज़ कर दिए जाएं। तो ये खुशाइन बात थी कि ज़ाहिर है लिक्विडिटी आप देंगे तो काम चलेगा। और इसके साथ साथ उन्होंने एक और बहुत मुस्बत बात की। तमाम, चूँकि कैबिनेट वहाँ मौजूद थी, तमाम मिनिस्टर्स वहाँ मौजूद थे, तमाम सेक्रेटरीज मौजूद थे, उनको कहा कि आजकल चूँकि बजट के टाइम है और इसके बाद भी जब भी बिज़नेस कम्युनिटी आपको कॉल करे, कोई चेंबर्स आपसे बात करना चाहें तो आप तमाम काम छोड़ के उनके साथ इंटरैक्ट करें। बिल्कुल, हुकूमत इस वक्त बिजनेस कम्युनिटी के साथ जितना कॉपरेट करेगी उसी तरीके से हम देखेंगे कि इसमें बेहतरी भी आएगी। हमारी ज़ाहिर है जो प्रोडक्शन कॉस्ट है वो बहुत ज़्यादा है, हमेशा से ये शिकायत भी की जाती है, और फिर ओवरऑल अपनी जो हमारी ग्रोथ है मुल्क की उसको बेहतर करना है। यूनुस साहब, फिर अगले माली साल जो GDP का हदफ है वो 4% रखने की तजवीज़ सामने आई है। लगता है कि हुकूमत ने ये तस्लीम कर लिया है कि जो रवा माली साल का हदफ था 4.2% का वो पूरा नहीं हो पाएगा। तो अगले साल जो IMF की हिदायत पर जो इक़दाम लिए जा रहे हैं, फिर उससे फिर हम यही कहें कि जो ग्रोथ है वो कम ही रहेगी? बिल्कुल नहीं कर पाएंगे, क्योंकि आप जब डेवलपमेंट एक्सपेंडिचर अपना कम रख रहे हैं, अगले साल भी टैक्स बढ़ा रहे हैं, तो जब टैक्स बढ़ाए जाते हैं तो फिर ग्रोथ उससे कम होती है। ये जिसको हम कहते हैं कि कॉन्ट्रैक्शनरी पॉलिसी है। तो कॉन्ट्रैक्शनरी पॉलिसी है कि जिसकी वजह से अब हम इंटरेस्ट रेट भी बढ़ाते जा रहे हैं, हम महंगाई की तरफ भी जा रहे हैं, और उसके साथ साथ हम जहाँ पे उसको कवर कर सकते हैं थ्रू डेवलपमेंट एक्सपेंडिचर वो भी हम कम कर रहे हैं। तो हम किसी तरह भी बजट को कोई बहुत अच्छे विजन के तहत डेवलप करने का इरादा मुझे इस दफ़ा भी नहीं नज़र आता, और टारगेट जिस तरह इस दफ़ा भी 3% से ऊपर जाते हुए नज़र नहीं आता है, 3 या 3.2% होगा। तो अगले साल उन्होंने 4% पे ही रखा है, जो कि एक किसी भी ग्रोइंग या इमर्जिंग मार्केट के लिए ये कोई एम्बिशियस टारगेट नहीं है। जो गवर्नमेंट 5% के टारगेट पे काम करना चाहे उसको चाहिए, और उसके लिए उस तरह का डेवलपमेंट का आउटले भी रखें, उस तरह का उन्होंने टैक्स में भी रिलीफ दें ताकि प्राइवेट सेक्टर से भी इन्वेस्टमेंट्स आएँ। लेकिन ये इस तरह कोई रास्ता मुझे जाता हुआ नज़र नहीं आ रहा, और मुझे लगता है कि ये एक रिवायती बजट होगा और रिवायती बजट होगा, एम्बिशियस टारगेट नहीं है। GDP ग्रोथ की बात करें। यूनुस साहब हमारे साथ ही रहिए, ब्रेक शामिल करते हैं, ब्रेक का वापस आते हैं, डिस्कशन आगे बढ़ाएंगे। वेलकम बैक। उस्मान साहब, मैं आपकी तरफ आऊँगा। उस्मान साहब, फिर जो मुलाकातें हो रही हैं, फिर हम यही कहें कि बिजनेस कम्युनिटी इस बार किसी किस्म का कोई रिलीफ नहीं मांग रही है हुकूमत से, यही कह रही है कि हमें इंडस्ट्री को अपने पैरों पर खड़ा करना है और उसके लिए हमें फैसिलिटेट किया जाए।
جی بالکل بالکل ایسا ہی ہے. جیسا کہ میں نے آپ سے کہا کہ ہم نے ₹1 کا کنسیشن نہیں مانگا پرائم منسٹر صاحب سے ملاقات میں. ہم نے صرف ان سے یہ کہا ہے کہ آپ ری ایلوکیشن کر دیجئے. آپ ہمیں ٹیکس میں اگر چھوٹ دیتے ہیں تو وہ تو گورنمنٹ کے ہاتھ میں ہے, اس میں تو IMF کا عمل دخل. ہاں آپ بیس بڑھائیں اور جہاں پہ آپ ٹارگیٹڈ سبسڈی دے سکتے ہیں آپ دے کے آئیے. اور ہم نے پرائم منسٹر صاحب سے ایک جو بہت بڑی آپ کہہ لیں کہ ان سے التجا ان کے آگے رکھی اور پرائم منسٹر صاحب نے اس چیز کو کافی اون بھی کیا, وہ یہ تھا کہ جو SME سیکٹر ہے ہمارا, جو ہمارا اسمال اینڈ میڈیم انٹرپرائز ہے, دیکھیں وہ ایک بیک بون ہوتی ہے, ایک انجن ہوتا ہے گروتھ کا کسی بھی کنٹری کے لیے. انفارچونیٹلی ہمارے ملک میں SME سیکٹر بالکل پسا ہوا ہے. جو چھوٹا کاروباری طبقہ ہے, جو مڈل کلاس ہے جس کو ہم کہتے ہیں کہ وہ یہاں سے غائب ہوتی نظر آ رہی ہے, ہمیں نظر نہیں آ رہا. امیر امیر ہو رہا ہے, غریب غریب ہو رہا ہے. اس کی وجہ یہی ہے کہ جو مڈل کلاس ہے وہ SME سیکٹر سے, چھوٹا کاروباری ہوتا ہے جو مڈل کلاس کو چلاتا ہے, اس کو اس وقت کوئی انسینٹیو نہیں ہے, کوئی ایکسیس ٹو فائنینس نہیں ہے. تو اس کو خدا رہا کوئی ایسی پالیسیز لائیے. کائبور پھر ریجن میں ہمارا ہائیسٹ ہے, یہ بھی ایک کاسٹ آف ڈوئنگ بزنس بڑھاتا ہے, لیکن ہم چلیں آپ اس کو کم نہیں کر سکتے. آپ کو افراط زر کا ایشو ہے یا انفلیشن کا ایشو ہے, تو کم از کم آپ لوور انٹرسٹ ریٹ پہ کوئی پالیسی لے آئیے جس پہ ایکسیس ٹو فائنینس مل سکے, SME چھوٹا کاروباری جو ہے وہ گرو کر سکے. اچھا یونس صاحب, ہم نے ریسنٹلی احسن اقبال صاحب کی کافی ساری اسٹیٹمنٹس دیکھی, وفاقی وزیر کی. ان کی بہت ساری اسٹیٹمنٹ PSDP کے حوالے سے بھی تھی, لیکن انہوں نے یہ بھی کہا کہ جو بانڈز کے اجرا پر جشن منانا ہے وہ شرمناک ہے. اس بیان کو حکومتی حلقوں میں ظاہر ہے مایوسی کا اظہار اس پر کیا جا رہا ہے, لیکن کیونکہ اس وقت گورنمنٹ کی جو معاشی کارکردگی ہے اس پر بھی بہت زیادہ تنقید ہو رہی ہے. آپ اس اسٹیٹمنٹ کو کیسے دیکھ رہے ہیں؟ یقیناً دیکھیں نا, آپ یہ اس وقت آپ کے پاس پرابلمس ہے فارن ایکسچینج کا, کہ فارن ایکسچینج کو آپ کو لمیٹڈ طور پہ استعمال کرنا ہے. اس کی جگہ پہ ہم یہ کر رہے ہیں کہ ہم جو پرتعیش جو چیزیں ہیں, لگژری گڈس جس کو ہم کہتے ہیں, گاڑیاں, مہنگی گاڑیاں, ان کے اوپر ہم ٹیکسز کم کر رہے ہیں, ڈیوٹیز کم کر رہے ہیں تاکہ وہ زیادہ سے زیادہ امپورٹس ہو رہی ہیں. اس سال ہم نے $3 ارب کی آلریڈی گاڑیاں امپورٹ کر چکے ہیں. اب جس سال کے آخر تک شاید 4 بلین تک جائے. تو یہ ہم کیا کر رہے ہیں؟ اس کے بعد پھر ہم قرض لے رہے ہیں. تو قرض لے کے کیا ہم یہ عیاشیاں ہم اپنی پوری کریں کہ ہم لگژری گڈس ہم امپورٹ کریں؟ تو مہربانی کر کے ہم نے ان کو کئی دفعہ میں نے ڈان میں بھی لکھا تھا, دوسرے اخبارات میں بھی ہم نے بات کی ہے. ہم نے کہا ہے کہ بھائی خدا کے واسطے آپ یہ جو ٹیرف پالیسی آپ بنا رہے ہیں, آپ اپنی ٹیرفس کو کم کر رہے ہیں, آپ کی کسٹم ڈیوٹی کو کم کر رہے ہیں, تو ضرور کم کریں آپ کے انپوٹس کے لیے, آپ اپنے مشینری کے لیے کم کریں, آپ اپنی را مٹیریل کے لیے کم کریں. لیکن یہ گاڑیوں کے لیے, جو لگژری گڈس کے لیے, کنزیومر گڈس کے لیے آپ کم کریں گے تو یہ تو امپورٹ کا ایک بہت بڑا سیلاب آئے گا, اور اس کے لیے آپ قرضے ہی لیتے رہیں گے, کبھی بھی آپ قرضوں سے باہر نہیں نکلیں گے. تو بالکل انہوں نے ٹھیک کہا کہ یہ اس وقت آپ کا کام تھا کہ آپ امپورٹ کی جائز ریسٹرکشن کے ساتھ, جو کہ آپ کو WTO وغیرہ میں الاؤ ہوتی ہیں, کریں. لیکن پتہ نہیں ایک IMF کی ہر بات کو آسمانی صحیفہ سمجھ لیتے ہیں اور پھر اس کے بعد اس کے اوپر آنکھ بند کر کے عمل شروع کر دیتے ہیں بغیر دیکھے کہ ہمارے ساتھ کیا ہو رہا ہے. اسی سال کے اندر ہم تقریباً $6 ارب زیادہ پچھلے سال کے مقابلے میں تجارتی خسارہ کر چکے ہیں. یہ پرتعیش گاڑیوں, جس کے میں نے آپ بتایا کہ اس خسارے میں 3 بلین تو صرف لگژری کارز کا ہے. تو ہم کس ڈائریکشن میں لے جا رہے ہیں اکانومی کو, میری تو سمجھ سے. راک کے چیئرمین اور سابق سیکرٹری توانائی محمد یونس کا بہت شکریہ, اور راولپنڈی چیمبر آف کامرس اینڈ انڈسٹریز کے صدر عثمان شوکت صاحب, آپ نے بھی شو میں ہمیں وقت دیا. آپ دونوں کا بہت شکریہ. ہمیں اجازت دیجیے, اللہ حافظ.